अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के एक सरकारी इक़्तिसादी जायज़े के मुताबिक मुल्क में रवां साल मजमूई कौमी पैदावार की शरह नमू 3.3% रही। पाकिस्तान की अफवाज के आला अफसरान के साथ मुज़ाकरात और मुलाकातों के मामले पर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ तहरीक में इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। चीन ने कहा है कि जाली शादी स्कैंडल में गिरफ्तार चीनी शहरियों के खिलाफ पाकिस्तान अपने कानून के मुताबिक कार्रवाई करे। अफगान मुफाहमत के लिए अमरीकी खुसूसी मंदूब ज़ल्मे खलीलज़ाद कतर में तालिबान ग्रुप के साथ बातचीत का एक और दौर मुकम्मल कर चुके हैं। बालाकोट हमले के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी की वजह से पाकिस्तानी कश्मीर के सरहदी इलाकों में मुअत्तल की जाने वाली इंटरनेट सर्विस बहाल कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या तनाज़े को हल करने के लिए कायम की गई सालिसी कमेटी को दिए गए वक्त में 15 अगस्त तक तौसी कर दी है। सोमालिया में एक आला अमरीकी फ़ज़ाई हमले में दाइश के 13 जंगजू हलाक हो गए हैं। ये बात अमरीकी फ़ौज के एक बयान में कही गई है। अमरीका ने कहा है कि उसने शिमाली कोरिया पर आयद बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी पाबंदियों की खिलाफ वर्जी करने पर उसका एक माल बरदार जहाज़ पकड़ लिया है। और ऐसे में जब ये तशवीश पाई जाती है कि ईरान अमरीकी अहदाफ पर हमले की मनसूबाबंदी कर सकता है, स्ट्राइक ग्रुप से मुसल्लह तैयारा बरदार अमरीकी बहरी बेड़ा और 4 B-52 तैयारे मशरिक़ वस्ता पहुँच चुके हैं और अमरीका ने चीन से दरामद किए जाने वाले तिजारती सामान पर महसूलात की शरह 10% से बढ़ाकर 25% करने के फैसले पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। और खबरें अब तफसील के साथ। पाकिस्तान के एक सरकारी इक़्तिसादी जायज़े के मुताबिक मुल्क में रवां साल मजमूई कौमी पैदावार की शरह नमू 3.3% रही। पाकिस्तान की मईशत से मुताल्लिक़ सामने आने वाले एक ताज़ा सरकारी जायज़े के मुताबिक रवां साल के पहले 6 से 9 माह के दौरान पाकिस्तान की मईशत को दरपेश मुश्किलात की वजह से मुल्क की मजमूई कौमी पैदावार की शरह नमू सिर्फ 3.3% रिकॉर्ड की गई है, जो पहले से मुकर्रर करदा हदफ से बहुत कम है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की वज़ारत ख़ज़ाना का कहना है कि पाकिस्तान के गैर मुल्की कर्ज़े 88 अरब 19 करोड़ 90 लाख डॉलर तक पहुँच गए हैं और रवां माली साल के दौरान पाकिस्तान ने 9 अरब 20 करोड़ डॉलर का कर्जा अदा करना है। पाकिस्तान के वज़ीर ममलकत बराए ख़ज़ाना हम्माद असर ने यह तफसील पाकिस्तान की पार्लिमान के ऐवान बाला यानी सेनेट में पाकिस्तान के गैर मुल्की कर्ज़ों के बारे में पूछे गए एक सवाल के तहरीरी जवाब में कही है। पाकिस्तान की अफवाज के आला अफसरान के साथ मुज़ाकरात और मुलाकातों के मामले पर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ तहरीक में इख्तलाफात पैदा हो गए हैं और पार्टी के सीनियर कायदीन ने मकामी रहनुमाओं की फ़ौजी हुक्काम से मुलाकातों की मुखालिफत की है। इत्तलात के मुताबिक पश्तून तहफ़्फ़ुज़ तहरीक के शिमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान के रहनुमाओं और सरगर्म कारकुनों के वफूद ने रवा हफ्ते कोर कमांडर पेशावर से अलग अलग मुलाकातें की, जिनमें लापता अफराद की बाजियाबी समेत कबायली इलाकों के मसाइल पर बातचीत की गई। अफवाज पाकिस्तान के शोबे ताल्लुकात आम्मा SPR ने इन मुलाकातों पर कोई बयान जारी नहीं किया है, लेकिन शिमाली वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले PTM के एक मकामी रहनुमा रज़ा वज़ीर ने इन मुलाकातों की तस्दीक की है। चीन ने कहा है कि जाली शादी स्कैंडल में गिरफ्तार चीनी शहरियों के खिलाफ पाकिस्तान अपने कानून के मुताबिक कार्रवाई करे। ताहम चीनी हुकाम ने पाकिस्तानी खवातीन से जिस्म फरोशी करवाने या अज़ा फरोख्त करने की खबरों की तरदीद की है। चीन ने वाज़ेह किया है कि ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए पाकिस्तानी हुक्काम के साथ मुकम्मल ताअवुन करेंगे। चीन की वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि गैर कानूनी शादियों के मामले पर चीन की पब्लिक सिक्योरिटी की वज़ारत ने पाकिस्तान से कानूनी ताअवुन के लिए टास्क फोर्स भिजवा दी है, जो पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मिलकर काम करेगी।
افغان مفاہمت کے لیے امریکی خصوصی مندوب زلمے خلیلزاد نے قطر میں طالبان گروپ کے ساتھ بات چیت کا ایک اور دور مکمل کر لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دونوں فریقوں نے افغان جنگ کے خاتمے کے لیے لائحہ عمل تیار کرنے میں مسلسل مگر آہستگی سے پیش رفت کی ہے۔ خلیلزاد نے، جنہوں نے ٹویٹر پر یہ معلومات فراہم کی، بات چیت کے چھٹے دور کے بارے میں زیادہ تفصیلات نہیں بتائیں، لیکن کہا کہ ہم نکات طے کر رہے ہیں اور آہستہ رفتار سے پیش رفت ہو رہی ہے۔ بالاکوٹ حملے کے بعد پاکستان اور بھارت کے درمیان پیدا ہونے والی کشیدگی کی وجہ سے پاکستانی کشمیر کے سرحدی علاقوں میں معطل کی جانے والی انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی ہے۔ 2.5 ماہ تک انٹرنیٹ سروس کی معطلی کی وجہ سے ان علاقوں کے مکینوں کو مشکلات کا سامنا رہا اور ان علاقوں میں کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر رہیں۔ انٹرنیٹ سروس کی بحالی پر سرحدی علاقوں کے رہنے والوں کی طرف سے خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ چند دفعے بعد پیش کریں گے۔ بھارتی سپریم کورٹ نے ایودھیا تنازع کو حل کرنے کے لیے قائم کی گئی ثالثی کمیٹی کو دیے گئے وقت میں 15 اگست تک توسیع کر دی ہے۔ ایک ہندو فریق نے 18 جون تک وقت دینے کے حق میں فیصلہ کیا تھا، جبکہ مسلم فریق اگست تک توسیع پر تیار ہو گئے تھے۔ چیف جسٹس رنجن گوگوئی کی قیادت کے 5 رکنی آئینی بینچ نے مختصر سماعت کے دوران کہا کہ اسے ثالثی کمیٹی کی رپورٹ مل گئی ہے۔ کمیٹی نے اپنا کام مکمل کرنے کے لیے 15 اگست تک مزید وقت مانگا ہے، اور اگر کمیٹی نتائج کے سلسلے میں پر امید ہے تو اسے اور وقت دینے میں کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ صومالیہ میں ایک امریکی فضائی حملے میں داعش کے 13 جنگجو ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ بات امریکی فوج کے ایک بیان میں کہی گئی ہے۔ امریکی افریقی کمانڈ افریکان نے جمعرات کو دیر گئے کہا کہ دہشت گرد گروپ کے خلاف فضائی حملے گولس پہاڑوں میں کیے گئے۔ صومالیہ میں ایک اور امریکی حملے میں حال ہی میں داعش کے 3 باغی ہلاک ہوئے تھے۔ افریکام کا کہنا ہے کہ اس نے اپریل کے مہینے میں صومالیہ میں داعش کے ایک لیڈر عبد الکریم یعقوب کو مار ڈالا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اس نے شمالی کوریا پر عائد بین الاقوامی اقتصادی پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے پر اس کا ایک مال بردار جہاز پکڑ لیا ہے۔ امریکہ نے یہ اقدام ایسے وقت میں کیا ہے جب شمالی کوریا نے جمعرات کو مزید 2 میزائل تجربات کیے ہیں، جن کے بعد خطے کی صورتحال ایک بار پھر کشیدہ ہونے کا خدشہ بڑھ گیا ہے۔ پیونگ یانگ نے جمعرات کو جن میزائلوں کا تجربہ کیا وہ بظاہر کم فاصلے تک مار کرنے والے ہیں۔ ایک ہفتے کے دوران شمالی کوریا کی جانب سے میزائلوں کا یہ دوسرا تجربہ ہے جس پر پڑوسی ملک جنوبی کوریا کے علاوہ امریکہ نے بھی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اور ایسے میں جب تشویش پائی جاتی ہے کہ ایران امریکی اہداف پر حملے کی منصوبہ بندی کر سکتا ہے، اسٹرائک گروپ سے مسلح طیارہ بردار USS ابراہم لنکن بحری بیڑا اور 4 B-52 طیارے مشرق وسطیٰ پہنچ چکے ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے ترجمان کیپٹن ولیم اربن نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ اسٹرائک گروپ سوئس کینال کے ذریعے پہنچا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جمعرات کے روز 2 B-52 بمبار طیارے خطے میں پہنچے، جبکہ 2 پہلے ہی بدھ کے دن پہنچ چکے ہیں۔ امریکی بمبار طیارے اس وقت قطر کے العبید فضائی اڈے پر موجود ہیں، اور اس بات کی تصدیق ایک دفاعی اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر دی ہے۔ یورپی سربراہان نے ایران کی جانب سے موصول ہونے والے خدشات کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ ایران اپنا جوہری پروگرام شروع نہیں کرے گا۔ ایسا کیا گیا تو ایران تاریخی عالمی سمجھوتے کو توڑنے کا اقدام کرے گا۔ امریکہ نے چین سے درآمد کیے جانے والے تجارتی سامان پر محصولات کی شرح 10% سے بڑھا کر 25% کرنے کے فیصلے پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے، جبکہ چین نے امریکی فیصلے کا جواب دینے کا اعلان کیا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے پر عمل درآمد ایسے وقت میں ہوا ہے جب امریکہ اور چین کے درمیان مجوزہ تجارتی معاہدے پر اتفاق رائے کے لیے واشنگٹن میں مذاکرات جاری ہیں۔ چین کے نائب وزیر اعظم لی ہی نے امریکی نمائندوں سے جمعرات کو 1.5 گھنٹے تک مذاکرات کیے۔ دنیا کی دونوں بڑی معاشی قوتیں 10 ماہ سے تجارتی مفاہمت کے لیے کوشاں ہیں۔ امریکی وفد کی قیادت امریکی تجارتی نمائندے رابرٹ لائٹزر اور امریکی وزیر خزانہ اسٹیون منوچن کر رہے ہیں۔ اور وائٹ ہاؤس نے اعلان کیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پیٹ شینہن کو امریکہ کا نیا وزیر دفاع نامزد کریں گے۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔